अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पारा नंबर 30 और सूरह तारिक हम पढ़े हैं। आयात हैं इसकी 9 और 10। यौम तुबलस सराइर फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर। तो एक तो बात ये होगी कि उस दिन पोशीदा असरार की जांच पड़ताल होगी। उस वक्त इंसान के पास ना खुद अपना कोई जोर होगा और ना कोई उसकी मदद करने वाला होगा। कोई उसकी मदद करने वाला तो हम पीछे देख चुके हैं कि वो तो खुद ही लोगों से चुपता फिर रहा है। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला के हुजूर किसी को बोलने की भी इजाजत नहीं है। इसी तरह से मदद हो सकती थी, वो भी नहीं हो रही। अब ये चीज है कि इंसान के पास अपना कोई जोर नहीं होगा। देखिए, अभी जो पोशीदा असरार की जांच पड़ताल हो रही है। पोशीदा असरार क्या है कि हमारे अमाल हैं जिनकी जांच पड़ताल हो रही है, जिनको परख के देखा जा रहा है कि वो किस तरह के हैं। तो अब हो क्या रहा है कि वो अमाल वो दुनिया से लेकर गया है यहाँ से। तो अब यहाँ पे जो जो पॉइंट बनाने की बात, जो मैं पॉइंट एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ, वो ये है कि इस दुनिया में किए गए अमाल के जो नताइज हैं वो अगली दुनिया में निकल रहे हैं, और उन्हीं नताइज की बुनियाद पर फैसला होगा कि इंसान ने कहाँ जाना है। कसम है बारिश और बारिश बरसाने वाले आसमान की। वह समा इजात रज, यानी पलटता है जो बारिश बरसाता है, जो नबातात भी उगाता है, उस आसमान की कसम खाई गई है। और फट जाने वाली जमीन की, यानी ये यकीनी हकायक हैं कि जिस तरह से एक नर और मादा का मिलाप जरूरी होता है ना बच्चा पैदा करने के लिए, इसी तरह आसमान के पानी और जमीन का मिलाप भी जरूरी है नबातात उगाने के लिए। तो वो जो जोड़ा होने वाली कैफियत है वो कितनी ज्यादा यहाँ पे वाज़ेह हो रही है। ये एक जची तुली बात है, यानी ये जो बात आपसे की गई है, जिस तरह और ये हंसी मजाक नहीं है, कि ये चीजें ऐसी नहीं है जिनको मजाक में टाल दिया जाए और इनको गैर संजीदगी से लिया जाए। क्योंकि क्यों नहीं गैर संजीदगी से हम इसको ले सकते हैं, और क्यों हमें इसको संजीदा लेना है? इसलिए कि हमारे इन अमाल का नतीजा और अगले अमाल, अगले दौर का जो रिजल्ट है, वो दोनों आपस में जुड़े हुए हैं। ये लोग कुछ चालें चल रहे हैं। इन्नहुम यकीदून कैदा फअकीदु कैदा फमहिलिल काफिरीन अमहिलहुम रुवैदा। ये लोग कुछ चालें चल रहे हैं और मैं भी एक चाल चल रहा हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं ये बहुत सारी चालें चल रहे हैं। और कुफारी मक्का तो कभी कोई चाल चलते थे, कभी कोई चाल चलते थे। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं मैं एक ही चाल चल रहा हूँ, और वो क्या है? बस छोड़ दो, है नबी, इन काफिरों को एक जरा सी देर इनके हाल पर छोड़ दो। और वो चाल क्या है? कि मैं इनको ढील दे रहा हूँ, मैं इनको मोहलत दे रहा हूँ, ताकि अब अमाल नामों पे क्योंकि फैसले हो रहे हैं, ताकि ये अपने अमाल नामे को अच्छी तरीके से स्पॉइल करें, और जो रिजल्ट अगले जहान में निकलना है इस अमाल नामे की बुनियाद पर, उसमें इसका कोई भी हिस्सा ना हो। तो ये सबसे बड़ी चाल है जो इनके लिए चली जा रही है। तो एक तो ये कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये बताया जा रहा है कि इनकी हरकतों पे सब्र कीजिए, अल्लाह ताला उनको तसल्ली दे रहे हैं। तो अगली सूरत है जी सूरतुल आला। तो जैसे पीछे हुआ कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को तसल्ली दी, तो यहाँ पे अल्लाह ताला अपने रसूल को जो दुश्मनों की चालों से परेशान है, जाहिर है कि हर इंसान परेशान होता है, उससे उनकी तवज्जो हटाकर उनको तस्बीह का कह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिहिस्मा रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा वल्लज़ी अख़रजल मरआ। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रब्बे बरतर के नाम की तस्बीह करो जिसने पैदा किया और तनासुब कायम किया, यानी उसने हर चीज की तख्लीक किया और फिर उसको बैलेंस किया है। अब देखें कि दिन और रात में हमें बैलेंस नजर आता है, मौसमों में हमें बैलेंस नजर आता है, पॉपुलेशन में हमें बैलेंस नजर आता है। जिसने तकदीर बनाई और फिर राह दिखाई। तकदीर का क्या मतलब होगा यहाँ पर? कि यानी अंदाजा, जो जो प्लानिंग है अल्लाह ताला की, कि हर चीज के पैदा करने से पहले ही अल्लाह ताला ने ये तय कर दिया कि इस दुनिया में जाएगा जब, तो ये क्या काम करेगा, इस काम के करने की क्या मिकदार होगी, किस शक्ल का काम होगा, वो अच्छा होगा या बुरा होगा, ये किस जगह पे रहने वाला है, इसके रहने पीने का, इसके कयाम का, और इसकी जो भी ये काम जिंदगी में करेगा, जो भी एक्टिविटी ये अपने लिए चूज करेगा, उसके लिए कौन से मौके और जराए फराहम किए जाएंगे, और कब तक वो अपने हिस्से का काम खत्म करेगा, और किस तरीके से खत्म करेगा। तो ये जो पूरी स्कीम है ना, ये सारी जितनी भी प्लानिंग है इंसान की, ये इसको तकदीर कहा गया है। यानी पूरी कैलकुलेशन है, पूरा मैथ्स है। फिर उसको राह दिखाई जिसने नबातात उगाई और फिर उनको घना और सरसब्जो शादाब बना दिया। तो आप देखेंगे इसमें दोनों में ना हमें एक प्रोसेस नजर आ रहा है। यानी अल्लाह ताला ने जब तख्लीक की है किसी चीज की, तो पूरा एक प्रोसेस उसके अंदर रखा है। कोई अलर्ट अप काम नहीं किया उसने, अल्लाह ताला ने। इसी तरह अब दूसरा एक बताई गई है चीज, कि जब अल्लाह ताला ने नबातात उगाई तो उनका भी एक जौबन आया कि वो भी घने हो गए और सरसब्जो शादाब हो गए। और ये बातें करके जो अगली बात की जा रही है वो क्या है?
کہ ہم تمہیں پڑھوا دیں گے، سنکریو کا فلا تنسا، اور سورۃ طہ اور سورہ قیامہ میں بھی یہ مضمون آیا کہ ہم تمہیں پڑھوا دیں گے، پھر تم نہیں بھولو گے سوائے اس کے جو اللہ چاہے، وہ ظاہر کو بھی جانتا ہے اور باطن کو بھی جانتا ہے۔ کیا کیا پڑھوا دے گا، یعنی جس طرح اوپر سے اوپر بتایا گیا اللہ تعالیٰ نے کہ ہر کام سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے، اسی طرح وہی سے نوازنا اور اس کو یاد کروانا اور پھر اس کی تفصیل آپ کو سمجھانا، یہ سارا سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس ہے، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ ہم کر دیں گے۔ یہ کیوں یہ بات بتائی گئی، جیسے پہلے سورۃ طہ اور قیامہ میں آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ جب جب وحی آتی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک کو اس کے ساتھ حرکت دیا کرتے تھے تاکہ وہ اس وحی کو یاد کر لیں اور کوئی ایک بھی لفظ ایسا نہ ہو جو کہ لوز ہو جائے۔ تو اسی چیز کے اوپر آیا کہ ہاں یہ ذمہ داری ہماری ہے۔ ہم تمہیں پڑھوا دیں گے، پھر تم نہیں بھولو گے سوائے اس کے جو اللہ چاہے، یعنی جو اللہ چاہے گا وہ آپ بھول جائیں گے، اور وہ ظاہر کو بھی جانتا ہے اور پوشیدہ چیزوں کو بھی جانتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ایک اور بات کہ ہم تمہیں آسان طریقے کی سہولت دیتے ہیں تاکہ تم نصیحت کرو اگر نصیحت نافع ہو، یعنی ایک دن ایسا بھی ہوگا کہ یہ دور جو ابھی مشکل ہے آپ کے اوپر یہ ختم ہو جائے گا، لیکن پھر بھی آپ نے ان لوگوں کو کلام نصیحت سنائے چلے جانا ہے۔ جو شخص ڈرتا ہے وہ اسے قبول کر لے گا، اور اس سے گریز کرے گا وہ جو انتہائی بدبخت ہے اور بڑی آگ میں جائے گا، پھر اس میں نہ وہ مرے گا اور نہ ہی وہ جیے گا۔ قد افلاح من تزکا، فلاح پا گیا وہ جس نے پاکیزگی اختیار کی۔ تزکیہ کیا ہے کہ باطنی یا دل کی صفائی ہے، اور یہ کون کرے گا؟ وہی جو اس قرآن کو قبول کرے گا۔ وہی جب دل میں جاتی ہے تو دل کا میل کچیل اور دل کے امراض کا علاج شروع ہو جاتا ہے۔ فلاح پا گیا وہ جس نے پاکیزگی اختیار کی، یعنی جس نے اپنا تزکیہ کیا اور اپنے رب کا نام لیا اور پھر اس نے نماز پڑھی۔ تو جب تزکیہ ہو جائے تو اس کی سب سے بڑی علامت بتائی گئی ہے، وہ کیا ہے کہ انسان اپنے آپ کو اپنے رب سے وابستہ کر لیتا ہے، اور رب سے وابستگی کا سب سے بہترین ذریعہ کیا ہے؟ نماز، اور پھر تسبیح اس کی زندگی کا عملی نمونہ بن جاتی ہے۔ مگر تم لوگ دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، یہ بات اللہ تعالیٰ آپ کفار سے کر رہے ہیں جو نہ قرآن سنتے ہیں، نہ ان کا تزکیہ ہوتا ہے اور نہ ہی کام آگے چلتا ہے، حالانکہ آخرت بہتر ہے اور ہمیشہ سے باقی رہنے والی ہے۔ یہی بات پہلے آئے ہوئے صحیفوں میں بھی کہی گئی تھی، ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، یہ بات پہلے آئے ہوئے صحیفوں میں بھی کی گئی تھی، ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں۔ تو اب ہمیں تو نہیں پتا کہ ابراہیم علیہ السلام کے اوپر جو صحیفے آئے اور موسیٰ علیہ السلام کے اوپر جو صحیفے آئے ان کی کیا ان کے اندر کیا تعلیمات تھیں، لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ کیا تعلیمات تھیں، کہ وہ جس نے اپنا تزکیہ اختیار کیا، تزکیہ نفس کیا، تزکیہ نفس کے لیے کیا چیز ضرورت ہوگی؟ وہی کی ضرورت ہوگی۔ جب وہی انسان کے اندر جاتی ہے تو دل کے اندر سارے جو پردے ہیں جو پیچھے ہم نے دیکھا تھا کہ زنگ آ جاتا ہے، وہ زنگ نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر انسان کو دنیا کی حقیقت سمجھ میں آ جاتی ہے، پھر وہ دنیا کی زندگی کو ترجیح نہیں دیتا۔ یہ نہیں کہ دنیا میں جینا چھوڑ دیتا ہے اور رہبانیت اختیار کر لیتا ہے یا جنگلوں میں نکل جاتا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ اسی دنیا کے اندر رہتا ہے، اس کے سارے کام کرتا ہے، لیکن اس کی ترجیح یہ دنیا نہیں ہوتی۔ اوکے جی، اگلی صورت ہے ہماری سورۃ الغاشیہ، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ تو اس میں نا اب کچھ چہروں کا ذکر ہے، لوگوں کا ذکر نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ تصلی نار الحامیہ تسقی من عین آنیہ۔ اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اب یہ ہے کہ وہ لوگ جو فلاح پانے والے ہیں، جیسے ابھی اوپر ہم نے دو طرح کے لوگوں کی بات پڑھی نا، کہ ایک وہ ہیں جو فلاح پا گئے جنہوں نے اپنا تزکیہ کیا اور نماز پڑھی، اللہ سے تعلق رکھا اور آخرت کی فکر کی، اور دوسرے وہ جو ہیں جو بدبخت ہیں جنہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اب ان دونوں کا قیامت والے دن کیا حال ہونے والا ہے، یہاں پہ لوگوں کا حال بتایا گیا۔ پیچھے آپ دیکھیں کہ ہم نے مسلسل یہ پڑھا ہے کہ زمین کا حال کیا ہوگا، آسمان کا حال کیا ہوگا، اور اس کے ساتھ ہم نے انسانوں کا حال بھی پڑھا، لیکن یہاں پہ صرف انسانوں کا ہی حال آ گیا۔ کیا تمہیں اس غاشیہ کی خبر پہنچی؟ یعنی اس غاشیہ کا مطلب ہے چھا جانے والا ہے، جیسے بھی ڈھانپ دینے والی کوئی چیز ہوتی ہے، جب آسمان پھٹ جاتا ہے، پھٹ جائے گا تو اب بالکل ایسے ہی آپ سوچیں گے جیسے جیسے کسی عمارت کی چھت ٹوٹ جائے، جب چھت ٹوٹتی ہے تو وہ کدھر گرتی ہے؟ وہ نیچے جا کے گرتی ہے نا، تو ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہے۔ تو چونکہ وہ غاشیہ اس دن آسمان ہی گر جائے گا تو ہر چیز ڈھانپی جائے گی، یعنی قیامت ہی کی بات ہو رہی ہے کہ حالتا کا حدیث الخاشیہ، کیا تمہیں اس چھا جانے والی آفت یعنی اس قیامت کی خبر پہنچی؟ کچھ چہرے اس دن خوف زدہ ہوں گے، یعنی خوف زدہ ہونے کا کیا مطلب ہے یہاں پہ؟ کہ ان کو معلوم ہوگا کہ ہم کیا حرکتیں کر کے آئے ہیں، اس لیے ان کے اوپر خوف ہوگا۔ اور دیکھیں اتنا ڈر ہو، خاشیہ کا مطلب ہوتا ہے کہ
इस कदर डर हो कि जिस्म नम हो जाए, जिस्म मफलूज हो जाए, इतना डर होगा उनको। सख्त मुशक्कत कर रहे होंगे, थके हारे होंगे, शदीद आग में झुलस रहे होंगे। अब ये कौन सी मुशक्कत है कि उसमें थक हार के आए हैं? तो ये लोग वो हैं जो दुनिया में सख्त मुशक्कत में पड़े हुए थे, मगर वो सिर्फ दुनिया के हुसूल के लिए थी। उन्होंने कोई तज़किया नफ्स नहीं किया और कोई ऐसे अमाल नहीं किए कि जिसकी वैल्यू होती। नसीहत उन्होंने कबूल नहीं की, जैसे कि हमें सूरत आला में पढ़ा। एक मर्तबा ना, ये आमिला तो नासिबा जो अगली अगली बात आई है कि वो सख्त थके हुए होंगे और उसी थकन की हालत में अल्लाह ताला के पास चले जाएंगे। आप खुद सोचें कि एक इंसान पूरी जिंदगी जान तोड़ कोशिश करता है सिर्फ अपनी दुनिया को सेट करने के लिए, तो वो थका हुआ ही जाएगा ना अल्लाह ताला के पास। उसी हालत में उसकी मौत आ जाए, अल्लाह ताला पूछेंगे कि आ गए हो, तो कहेगा या अल्लाह सब थक के आया हूँ। तो पूछेगा ना कि किस चीज में थके रहे हो, जो काम मैंने तुम्हें दिया था उसकी तरफ तो तुमने ध्यान ही दिया नहीं दिया, तो आए किस कहाँ पे थकते रहे हो तुम। एक मर्तबा ना एक पादरी हजरत उमर बिन खत्ताब से मिलने आया। वो सख्त बूढ़ा हो चुका था। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने जब उसको देखा तो हजरत उमर बिन खत्ताब रोने लग पड़े। तो लोगों ने वजह पूछी कि आप क्यों रो रहे हैं? तो उन्होंने कहा आम मिलातुन नासिबा, यानी यही वाली बात, यही वाली आयत उन्होंने पढ़ी कि इसने पूरी जिंदगी एक ऐसी इबादत में गुजार दी जिसकी अल्लाह के यहाँ कोई कबूलियत नहीं। तो ये वही लोग हैं कि वो जिनको कहते हैं ना कि दिरहम और दिनार के बंदे बन के जिए सारी जिंदगी, और उसी मुशक्कत में पूरी जिंदगी गुजर गई और आखिर में हाथ कुछ भी नहीं आया। शदीद आग में झुलस रहे होंगे, खोलते हुए चश्मे का पानी उन्हें पीने को दिया जाएगा। ये तुस्का मिन ऐन आनी, यानी बॉइलिंग पॉइंट तक पानी जा चुका होगा जब वो उनको पीने के लिए दिया जाएगा। लईसा लहुम ताआमुन इल्ला मिन दरी, और कोई उनके लिए खाना नहीं होगा सिवाय दरी के। दरी यानी खारदार सूखी घास, जिनको इनके ऊंट खाया करते थे। और ऊंट की तो अल्लाह ताला ने बनाई ऐसे है ना कि वो तो कांटे खा सकता है। तो तीन तरह के खानों का जिक्र जो दोजियों के लिए हमने पढ़ा, एक जकूम, और एक ग्लिसरीन, और दूसरी ये दरी जो कांटेदार झाड़ी है। अब लेकिन मजबूरी होगी कि वो खाएंगे इसको, क्योंकि भूख तो लगी होगी, तो खाना तो खाना होगा और यही खाना अवेलेबल होगा इन तीनों में से, और कोई चॉइस नहीं है उनके पास। खारदार सूखी घास के सिवा कोई खाना इनके लिए नहीं होगा जो ना मोटा करेगा और ना ही भूख मिटाएगा। यानी न्यूट्रिशन कोई नहीं है उस खाने के अंदर। कुछ चेहरे उस रोज बारौनक होंगे। अब ये कुछ चेहरों की बात है, असल में चेहरों का जिक्र है, लोगों का नहीं, क्योंकि चेहरा ही इंसान के अंदरूनी जज्बात की अक्कासी करता है। इंसान के अंदर तकब्बुर है या उसके अंदर आजिज़ी है या खुशी है या नफरत है, इसलिए सिर्फ चेहरों की बात की गई। बात तो सारी इंसानों की ही हो रही है। लेकिन ऑन द कॉन्ट्रेरी, जैसे ऊपर बात हुई कि दो ग्रोह हैं, वजूह यौमाइज़िन नामिया लिसाइहा रादिया फी जन्नतिन आलिया। कुछ चेहरे उस रोज बारौनक होंगे, अपनी कारगुजारी पर खुश होंगे। कारगुजारी क्या है? सही। सही क्या होती है? सख्त मेहनत इतनी कि आसपास का होश ही नहीं रहता, उनको एहसास ही नहीं रहता कि वक्त, और क्यों नहीं उनको इस चीज का यानी कितने वो मसरूफ क्यों है, और किस चीज में मसरूफ है। उनका रिजल्ट बता रहा है कि वो किस चीज में मसरूफ रहे हैं। कि उनको पता है कि हम एक लम्हा भी जाया नहीं कर सकते, क्योंकि वक्त हाथों से फिसल रहा है। और दुनिया में इनकी कोशिश जो थी वो सिर्फ ऐसी नहीं थी कि बस अच्छा खाना ही खा लें, बल्कि उनकी और भी बहुत आला मकासद थे जिनके लिए वो जिए हैं। आली मकाम जन्नत में होंगे, कोई बेहुदा बात वो वहां नहीं सुनेंगे। बेहुदा बात जो दुनिया में सुनते रहे हैं, कभी कुफार की कोई कड़वी कसेली बातें सुन रहे हैं, कभी कोई ताने सुन रहे हैं। उसमें चश्मे रवा होंगे, उसके अंदर ऊंची मसनदें होंगी और सागर लगाए हुए होंगे, यानी वही जो मुख्तलिफ तरह के ग्लासेस होंगे जिनके अंदर उनको ड्रिंक सर्व की जाएंगी। घाव तकियों की कतारें लगी हुई होंगी और नफीस फर्श बिछे हुए होंगे, यानी कि बिल्कुल कॉन्ट्रेरी टू द वो जो ऊपर वाला सिचुएशन प्रेजेंट हुई, उससे बिल्कुल ऑपोजिट सिचुएशन है। अब ये बातें इनको बताई तो जा रही हैं ना, ये सारी चीजें अहले मक्का सुन रहे हैं, ये सारी आयत उनके ऊपर आ रही हैं, और आप खुद सोचें कि ऐसी बातें सुन के इंसान का ध्यान, एक पूरी पिक्चर अल्लाह ताला खींचने एक पूरी ना, एक वो कहते हैं इमेजेस इस तरह के इस्तेमाल करता है कुरान कि पूरी तस्वीर हमारे दिमाग में बन जाती है। लेकिन उसके बावजूद क्या है कि ये लोग माने नहीं। अब नहीं माने तो अल्लाह ताला इनको कुछ और तरह की चीजों की तरफ तवज्जो दिलवा रहे हैं। अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफा खुलिकत, क्या इन लोगों ने ऊंटों को नहीं देखा कि वो कैसे बनाए गए? और आसमान को नहीं देखते कि कैसे उठाया गया? और पहाड़ों को नहीं देखते कि कैसे जमाए गए? और जमीन को नहीं देखते कि कैसे बिछाई गई? अब ऊंट की साख्त को अगर हम देखें ना, वैसे तो हम किसी भी जानवर की साख्त को देखें तो उसकी जो साख्त होती है वो उसके माहौल के मुताबिक बनाई जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक मछली पानी में जिंदा रह सकती है, बाहर नहीं जिंदा रह सकती, तो अल्लाह ताला ने उसको जिस्मानी साख्ती ऐसी दी है कि वो बाहर जिंदा रह भी नहीं सकती, यानी इनको कहते हैं अडेप्टिव फीचर। इसी तरह हर जानदार, हर जानवर
صحرا میں سروائیو نہیں کر سکتا، اونٹ سروائیو کر لیتا ہے، تو اس کی ساخت ایسی، اس کا رنگ ایسا ہے، اس کی پلکیں اللہ تعالیٰ نے اس کو ٹرپل لیئر دی ہے پلکوں کی، تاکہ جب طوفان چلے ریت کا تو اس کی آنکھوں میں ریت نہ جائے۔ اس کی کوہان ہے جو کہ کتنے لیٹر تک پانی سٹور کر لیتی ہے۔ پھر اس کے علاوہ اس کے اندر ایک چربی کی تہ ہوتی ہے جو اس کو کھانے میں نہ بھی کھانا ملے تو ہیلپ کرتی ہے۔ تو اس کو اللہ تعالیٰ نے صحرا میں زندہ رکھنے کے قابل بنایا ہے یہ ساری چیزیں دے کر۔ آپ دیکھیں گے یہ پہلے اللہ تعالیٰ نے اونٹ کا ذکر کیا، پھر پہاڑوں کا ذکر کیا، پھر زمین کا ذکر کیا، بیچ میں آسمان کا بھی سوری ذکر کیا۔ تو اب عربوں کے یہ عام مشاہدے کی باتیں ہیں، کیونکہ اونٹ کے اوپر بیٹھ کے وہ سواری کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا جب تم اونٹ پہ بیٹھ کے سواری کرتے ہو اس کو غور نہیں کرتے کیسے بنا ہوا ہے؟ ویسے تو نہیں وہ صحرا کا جہاز بن گیا۔ اور پھر جب تم اونٹ پہ بیٹھ کے سواری کرتے ہو تو تمہاری نظر آسمان کی طرف بھی جاتی ہوگی، آسمان تمہاری آنکھوں کے سامنے ہی رہتا ہے، اس کو تو تم دیکھ لو کہ کیسے اس وقت کھڑا ہے، لیکن ایک وقت ایسا بھی آئے گا جیسے ہم پیچھے پڑ چکے ہیں کہ وہ پھٹ جائے گا۔ پھر سامنے نظر آنے والے پہاڑوں کی طرف غور کرو، تمہیں کتنے مضبوط نظر آ رہے ہیں نا، جیسے جیسے وہ بالکل سورہ نبا میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ خیمے کے جیسے، پہاڑ خیمے کے جیسے نظر آتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو مضبوط گاڑا تاکہ زمین ان کو لے کے زمین ڈھلک نہ جائے، یہ میخوں کی طرح گڑے میں۔ تو آج یہ تمہیں کتنے مضبوط نظر آتے ہیں، لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ بالکل یہ دھواں بن جائیں گے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ زمین کی طرف دیکھو کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے یہ ہموار کی ہے، لیکن پیچھے کیا تھا کہ آسمان اور زمین تو ویٹ کر رہے ہیں اس چیز کا کہ جیسے ہی اللہ کا حکم آئے ہم پھٹ جائیں اور ہم ختم ہو جائیں۔ اور وہی یہی زمین ہے جس کے اوپر تم چل رہے ہو اور سرکشی کر رہے ہو، اور یہی زمین ہے جو تمہارے سارے راز نکال دے گی، جب تم مرے پڑے ہوگے تو تمہیں نکال کے باہر کھڑی کر دے گی۔ تو یہ ساری باتیں ان کو بتائی گئی ہیں، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ تو تم یہ ساری باتیں سوچ سکتے ہو کہ آج تو اس زمین کی یہ حالت ہے کہ تمہیں اونٹ بھی، تم سواری بھی کر رہے ہو، تمہیں آسمان بھی نظر آ رہا ہے، تمہیں پہاڑ بھی نظر آ رہے ہیں، لیکن ایک ٹائم ایسا بھی تو آئے گا کہ یہ نہیں ہوں گے۔ فذکر، اتنی ساری باتیں کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنے رسول سے بات کریں، فذکر انما انت مذکر۔ اچھا، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کیے جاؤ، تم بس نصیحت ہی کرنے والے ہو، یعنی رسول کا تو کام ہی یہی ہے کہ اس نے نصیحت کرتے چلے جانا ہے، کچھ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہو۔ اور جبری، دیکھیں وہی والی یہ بات بھی ہم بار بار پڑھ چکے ہیں کہ اللہ چاہتا تو سب کو مسلمان کر دیتا، لیکن نہیں کیا نا۔ اس نے یہ ابھی بھی ہم نے نشانیاں پڑھی، ہم نے ہسٹری سے بھی ہم نے شواہد اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں کہ جو میں نے تمہیں صلاحیتیں دی ہیں، عقل کرنے کی صلاحیتیں، جو آنکھیں دی ہیں، کان دیے ہیں، دل دیا ہے، ان سے انفارمیشن کلیکٹ کرو اور پھر ایک رزلٹ پر پہنچو اور پوری آمادگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف آؤ۔ زبردستی اگر وہ سب کو مسلمان کرنا چاہتا تو کیا اس کے لیے مشکل تھا؟ وہ کون کہہ دیتا؟ لیکن پھر آزمائش کسی چیز کی نہیں ہونی تھی نہ، پھر وہ ریزلٹس ہونے تھے جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ اچھا، تو اے نبی نصیحت کیے جاؤ، تم بس نصیحت ہی کرنے والے ہو، کچھ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہو۔ البتہ جو شخص منہ موڑے گا اور انکار کرے گا، یعنی ہٹ درمی، تو اللہ اس کو بھاری سزا دے گا۔ ان لوگوں کو انا الینا ایابہم، ان لوگوں کو ہماری ہی طرف پلٹنا ہے، ثم علینا حسابہم، پھر ہمارے ہی ذمے ہے ان کا حساب لینا۔ تو بار بار آپ دیکھیں کہ پوری ساری صورتوں میں جو ابھی آج ہم نے کیونکہ نصف تک ہی کرنا تھا اور ہمارا نصف ہو گیا یہاں پر، کہ ہر صورت ہمیں کیا پیغام دے رہی ہے، ہمیں ایک ہی جیسا پیغام نہیں دے رہی کہ یہ جو چیزیں آج تمہیں نظر آ رہی ہیں یہ ایسی نہیں رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے جب حق کے ساتھ پیدا کیا ہے تو وہ اس کو ایک دن ختم کرے گا، اور حق کا مطلب یہ ہے کہ پھر ایک روز جزا ہو جہاں پہ پھر حق اور باطل الگ الگ ہو جائے۔ اس کے بارے میں بتا دیا کہ قیامت والے دن ان ساری چیزوں کی کیا حالت ہوگی، اعمال ناموں کے بارے میں بھی بتا دیا، فرشتوں کی ڈیوٹیز کے بارے میں بھی بتا دیا، یہ بھی بتا دیا کہ کہاں کون سا سلیبس ہے جو میں نے بھیجا ہے جہاں سے تیاری کرنی ہے۔ ہاں لیکن آگے مرضی ہے، وہی والی بات ہے، فذکر انما انت مذکر، آپ نصیحت کرتے جائیں، جس کو قبول کرنا ہوگا، جس کو اپنی آخرت سنبھالنی ہوگی وہ قبول کر لے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کے کلام کو سمجھیں، اور جو بات وہ ہمیں سمجھانا چاہتا ہے اس کو سمجھ جائیں اور اسی کے اوپر عمل کریں اور اسی سلیبس میں سے تیاری کریں، اور ایسی تیاری کریں کہ پھر آخرت میں ہم ان لوگوں میں شامل ہوں جن کے نامہ اعمال علیین میں رکھے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سجین سے بچائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جن کے نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دینے کے بعد پھر ان کو جنت کی خوشخبریاں سنائی جاتی ہیں، جس کی ڈسکرپشن اتنی خوبصورت ہے کہ ہر کوئی اس کو اس کے اندر جاننے کی چاہت رکھے۔ آمین۔ سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ